बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, मरियम को अपने एक हलाल हुकूक, जायज़ हुकूक और कानूनी तौर पे एक लीगल हक को मांगने की मिली ये सज़ा कि उसका घर तबाह कर दिया गया। और ये घर को तबाह करने वाले कोई अननोन लोग नहीं, कोई गैर लोग नहीं, ये घर को तबाह करने वाले लोग उसके अपने ही थे। वो लोग जिन्होंने आके इसको रस्म में फूल के जेवर पहनाए, मिठाइयाँ खिलाई, बात पक्की की, छोटे मोटे तोहफे दिए बड़ी मुश्किल से, और जिनके लिए मरियम ने अपनी ज़ात से बढ़ के, उसके घर वालों ने अपनी ज़ात से बढ़ के उन लोगों को अहमियत दी, तोहफे दिए, तहाइफ दिए, इज़्ज़त दी। मगर क्या हुआ ये कि वो लोग जिन्होंने एक स्पेसिफिक मनसूबाबंदी के तहत ये शादी की थी, वो कैसे बर्दाश्त करते कि हमने जो सोचा था फ़ायदा उठाने का, अपनी फैमिली को एक लग्जरी लाइफ देने का, वो चीज़ कैसे पीछे रह सकती है। और यही सब कुछ छोड़ के हुआ क्या, जब मरियम ने कहा कि मुझे एक अलग घर चाहिए। और क्यों कहा ये भी मैं आपको बता दूं। एक घर जिसके एंट्रेंस में ना बल्ब है, ना कोई सेवर है, घुप अंधेरा है, जहाँ पे एंटर होते ही एक कमरा, एक सहन, एक किचन और एक लाउंज है, जिसको दुल्हन का कमरा बना दिया गया। क्या यहाँ ज्यादती नहीं हुई मरियम के साथ कि वो कमरा जो एक गेस्ट रूम या जिसको हम डाइनिंग टेबल कह सकते हैं, वो कमरा मरियम को दिया गया है। और मरियम के आने की वजह से, जगह ना होने की वजह से बड़े भाई की भी तलाक हो गई। जब किसी लड़की को अपने ससुराल में अपना कोई हक नहीं मिलेगा, कोई खुशी नहीं मिलेगी, कोई आराम, कोई राहत नहीं मिलेगी, तो फिर वो लड़की यही चाहेगी कि वो अपने उसी घर में चली जाए जहां वो पहले रहती थी। यही सिनेरियो मरियम के साथ हुआ। जब मरियम ने ये देखा कि कुछ दिन वो बहुत खुश रही, जब उसके एक कमरे में हर चीज़ नहीं थी, जो कि डेफिनेटली सारा का सारा जहेज था, उसमें कोई सामान ऐसा नहीं था जो हसन के घर में पहले से रखा हुआ हो, सिवाय एक छोटी सी अलमारी के। बाकी सारा फर्नीचर, बाकी सारा जो अप्लाइंसेस है, वो सब मरियम लाई थी। और ये जहेज इतना था कि इनके घर में खोलने की भी जगह नहीं थी, पैक हुए हुए रखे थे कर्टन। तो क्या मरियम को हक नहीं था कि वो एक अलग घर ले ले? और ये अलग घर भी वो हसन की बुनियाद पे नहीं, बल्कि अपनी बेस पे ले रही थी, अपनी हलाल और मेहनत की कमाई पे। जो लोग ये कह रहे हैं कि मरियम ने अपने आप को बेच के पैसा कमाया, तो उन्हें शर्म आनी चाहिए, हया आनी चाहिए। जायज़ तरीके से, तमीज़ से और एक तमीज़ के दायरे में रहकर हमेशा मरियम आई है अपनी वीडियो में, एक फैमिली व्लॉगर के तौर पे। और जब उसकी शादी हुई तो उसने यही सोचा कि अगर मैं अपनी कमाई की बेस पे इनके बेटों को भी सुकून दूं, उसको रिलैक्सेशन मिल जाए, बैठे बैठे उसको एक घर मिल जाए। कोई माँ भी होती तो डेफिनेटली वो ये सोचती कि मेरा निखट्टू बेटा, नाकारा बेटा, जिसको कोई पूछता तक नहीं था, उसको आज मेरी आने वाली बहू अलग घर में लेके जा रही है, तो उसकी ज़िंदगी सेटल हो जाएगी, उसको कॉन्फिडेंस मिलेगा, पैसा मिलेगा। मेरी बहू के जब व्लॉग्स अच्छे होंगे तो मेरे बेटे ही की ज़िंदगी बनेगी और फिर इनडायरेक्टली मेरे ही घर को फ़ायदा होगा। मगर यहाँ एक झूठी रट कि नहीं भाई, हम सब तो मिल के रहते हैं, हमारे यहाँ गुंजाइश नहीं है कि हम कहीं अलग हों, हमारे घर कोई अलग नहीं होता। देखें, जो खून के रिश्ते होते हैं और उनकी सच्चाई जो होती है, वो एक दूसरे से स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग रखती है। वो सेपरेट होने से या बेटे के अलग घर ले जाने से अलग नहीं होती, ख़त्म नहीं होती। यहाँ पे हसन के बारे में मैं क्या कहूँ, छोटे मियाँ तो छोटे मियाँ, बड़े मियाँ भी सुभान अल्लाह। देखें, माँ ने जो कुछ भी कहा, लेकिन माँ अपनी चालाकी के साथ खामोश रही, अपने बेटे का घर तबाह करके। और इल्ज़ाम मरियम पे आया कि वो अपनी मर्जी से अपना सामान उठा के लेके गई है। अगर वो अपना एहतजाज करती है और सिंपलिसिटी से अपना रास्ता अलग करती है, तो क्या वो बुरी हो गई? उसने आपके बारे में कोई ना पोस्ट की, ना कोई स्टेटमेंट दिया, मगर यहाँ
خانس فیملی میں ان کے چچا اور حسن اور تمام ان کی پھپھوئیں نان اسٹاپ مریم پہ ٹیز کرتی ہیں، کمنٹس کرتی ہیں اور مظلوم بن کے مریم کے خلاف اسٹیٹمنٹ دیتی ہیں۔ کوشچن میرا یہ ہے کہ آنے والی لڑکی اپنی بیس پہ اگر اپنی زندگی اچھی بنانا چاہے گی تو کیا آپ اس کو اتنی بھی اجازت نہیں دیں گے؟ کیا آپ کے گھر میں مریم کو وہ آسانیاں مل رہی تھیں جو ایک بہو کا حق ہے؟ کیا آپ کے گھر میں کماؤ کھاؤ پتر جو ہے وہ مریم کو عیش اور سکون کی زندگی دے سکتا تھا؟ ایئر کنڈیشن سے لے کے LED تک تمام چیزیں مریم نے ان کو دی، ورنہ ان میں سے کسی کی بھی شکل ایسی نہیں تھی کہ ان کو یہ لگژری چیزیں ملتی۔ مگر کہتے ہیں کہ جس پر احسان کیا جائے اسی سے ڈر لگتا ہے کہ وہی ڈنک نہ مار دے، اور یہاں پہ ہوا یہی۔ جب تک مزے آتے رہے مریم کی ماں کے، اور ظاہر ہے حسن کی ماں کے، لیکن جب اس نے یہ دیکھا کہ الگ ہو رہے ہیں تو میری بیٹی، حسن کی بیٹی، میری بیٹی کا بیٹا، ان تمام لوگ کا کیا ہوگا جو فالتو آ کے ان کے گھر میں بیٹھتے ہیں اور جن کو مریم کے پیسوں سے جوسز پلائے جاتے ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ مریم اپنی ویڈیوز کو کامیاب بنانے کے لیے کبھی چھت پہ بیٹھتی، کبھی گرمی میں بیٹھتی، مگر وہاں پہ کچھ بھی ایسا نہیں تھا۔ چچا میاں انڈائریکٹلی چلے گئے مریم کے ہاں، تو پیچھے کا بیک گراؤنڈ کچھ ایسا تھا کہ گندے کپڑے پڑے ہوئے تھے اور مشین تھی کپڑے دھونے کی۔ اب یہ سڈنلی جو سب کچھ سینیریو ہوا تو مریم گئی ڈر، اور وہ یہ سوچنے لگی کہ جو محنت میری شروع کی ہے، جو میری ارننگ ہے، وہ کہیں ختم نہ ہو جائے، میری جو ایک لوگ کہتے ہیں کہ یار ایک بڑی اچھا نام ہے، وہ کہیں بدنامی میں نہ تبدیل ہو جائے۔ اور یہ ہو رہا تھا۔ نہ مریم کی سسرال والوں کا کوئی سٹینڈرڈ تھا، کیونکہ یہ اسلام میں بھی ہے کہ لڑکی اپنے گھر کو جب چھوڑ کے جائے تو اپنے کیلیبر کے لوگوں میں جائے تاکہ وہ وہاں ایڈجسٹ ہو سکے، کیونکہ کل کو لڑکی کو ہی سب کچھ سفر کرنا ہے۔ پیسہ کم ہے تو لڑکی برداشت کرے گی، گرمی ہے تو گھر میں لڑکی برداشت کرے گی، سانس خطرناک ہے تو لڑکی برداشت کرے گی، نندے گھر میں موجود ہیں اور مستقل دھندوڑا پیٹ رہی ہیں تو وہ بھی لڑکی برداشت کرے گی۔ یہاں پر مریم پہ الزامات جو ہیں ان کے چینل سے لگ رہے ہیں۔ سامان اٹھا کے لے کے گئی، جائز کام کیا اس نے، جب وہ ایک جائز ریکوائرمنٹ کر رہی تھی تو آپ نے کہا کہ ہم الگ نہیں ہوتے، تو اس نے آپ سے لڑائی کی، اس نے کوئی کمنٹ کیا، اس نے کوئی اس بات پہ ویڈیو بنائی؟ نہیں، وہ خاموش رہی، بلکہ اس کے کیریکٹر پہ کس نے کیچڑ اچھالا؟ آپ لوگوں نے۔ ضروری نہیں ہے کہ جب تک لڑکی نکاح میں ہے یا اپنی بہو ہے یا بیٹی ہے تب تک اس کی ویلیو رکھو، اور جب نکاح ختم ہونے لگے تو اس کے کیریکٹر کو چیتھڑے اڑا دو۔ یہ بہت آسان ہے لوگوں کے لیے۔ آج جو لوگ مریم کو برا کہہ رہے ہیں بالکل غلط کہہ رہے ہیں، اور ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ جن کی اپنی بیٹیاں ہیں وہ ذرا رکھ کے سوچیں کہ ایک چھوٹا سا حق اس عورت کو نہیں ملا شادی کے بعد، تو کیا رکھتے وہ اچھی طرح۔ مریم کی جو ساس تھی اس کے بارے میں خود خانس فیملی کے چچا نے کہا تھا کہ ان کا ٹیمپر شارٹ ہے، ہم نے مریم کو پہلے بتا دیا تھا۔ تو کیا بہو کو اس لیے لا رہے ہو کہ تم بتاؤ کہ وہ پاگل ہے، وہ پاگل اس کو ڈنڈے مارتا رہے؟ جو کچھ کیا مریم نے بہت اچھا کیا اپنے رائٹ کے لیے، نہ اس کا کیریکٹر خراب ہے اور نہ ہی کوئی ایسی پرانی باتیں گھناؤنی کہ جن کو سنتے ہوئے لوگوں کو ڈر لگے گا۔ یہ لوگ اپنی شرمندگی اور اپنے سچ کو چھپانے کے لیے مریم کے کیریکٹر پہ کیچڑ اچھال رہے ہیں، اور میں یہی کہوں گی کہ مریم کو انسٹنٹ بیس پہ خلا لے لینی چاہیے، کیونکہ یہ کنگلے حق مہر کے ڈر سے کبھی بھی طلاق نہیں دیں گے۔ فرینڈ، ویڈیو ہو گئی یہاں پہ اینڈ۔ مجھے اس سینسٹیو ٹاپک پہ ڈسکشن کرتے ہوئے کچھ میں سینٹیمنٹل ہو گئی تھی، اور لاسٹ میں کہوں گی اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن۔ آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ۔ ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔